औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है बेटा आप खैरियत से होंगे। बेटा आज जो क्लास हम लेके आए हैं जमात चौथी है, मज़मून उर्दू है और मौजू है हमारा दरख्त की पुकार। तो बेटा आप अपनी किताब खोलें, पेज 70 पे आ जाएं, दरख्त की पुकार। तो बेटा ये लेसन हम इसको कंटिन्यू करने जा रहे हैं। आज इस लेसन को हमने यहाँ तक पढ़ा है, तो इससे आगे आज इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। तो आप ध्यान दे दें इसकी तरफ। पेज 19 पे है ये। तो यहाँ से शुरू करेंगे हम। पहले हम थोड़ा पीछे इसको टच करते हैं। कहते हैं कि ये जो दरख्त हैं ये माहौल को आलूदगी से बचाते हैं, और जहाँ पर ये दरख्त नहीं होते तो वहाँ पर बारिशें नहीं होती। जब बारिशें नहीं होती तो फसल भी नहीं उगते। तो इसलिए हमें इनका ख्याल रखना चाहिए, इनकी हिफाजत करनी चाहिए। तो ऐसा हुआ तो इंसान कहाँ जी पाएगा। जब ऐसा हुआ तो इंसान कहाँ जी पाए। तो यहाँ से आगे आज शुरू करने जा रहे हैं हामद। आप ध्यान दें। हामद तुम्हारी बात सही है। अब हामद को करें। मास्टर जी ने ये बातें क्लास में बताई थीं। क्या बातें बताई थी? दरख्त कहता है हामद से इंतहाई खुश होते हुए, क्या अब हम दोस्त हैं? अब दरख्त हामद को कहता है क्या हम दोनों दोस्त हो गए? हामद हाँ, अब हम पक्के दोस्त हैं। इतने में हामद जाग जाता है। ये सोया था, ख्वाब में ही देख रहा था, तो ये जाग जाता है। इसी दौरान इसे दूर से एक शख्स हाथ में कल्हाड़ी लेकर आता हुआ दिख रहा है। दरख्त डर के मारे कांपने लगा और हामद से कहने लगा। क्या कहने लगा? दरख्त हामद अब क्या होगा? वो अपने दाएं बाएं देखकर एकदम दरख्त से लिपट जाता है और चला चला कर कहता है हामद मेरे दोस्त, अब तुम्हें कोई नहीं काटेगा। हाँ, अगर कोई काटने की कोशिश करेगा तो मैं इससे ये कहूँगा, अगर तुम्हें इस दरख्त को काटना है तो तुम्हें पहले मुझे काटना होगा। यहाँ फिलहाल रुकते हैं बेटा, आप पीछे चले जाएं। कहते हैं, देखो ध्यान देना। हामद तुम्हारी बात सही है। मास्टर जी ने ये बातें क्लास में बताई थी। कौन सी बातें? कि जहाँ पर दरख्त नहीं होते वहाँ पर बारिशें नहीं होती, वहाँ पर फसल नहीं होती। ये तो मास्टर जी ने कहा थी। हामद से इंतहाई खुश होते हुए, क्या अब हम दोस्त हैं? हामद को कहता है दरख्त, क्या अब हम दोनों दोस्त बन गए हैं? तो हामद जवाब देता है, हाँ, अब हम पक्के दोस्त हैं। इतने में हामद जाग जाता है। ये सोया था तो ये जाग गया, इसकी आंखें खुल गई। इसी दौरान इसे दूर से एक शख्स हाथ में कल्हाड़ी लेकर आता हुआ दिख रहा है। दरख्त डर के मारे कांपने लगा। ये डर के मारे दरख्त जो है कांपने लगा और हामद से कहने लगा। क्या कहने लगा? दरख्त हामद अब क्या होगा? वो अपने दाएं बाएं देखकर एकदम दरख्त से लिपट जाता है। कौन? हामद। और चला चला कर कहता है, ऊंची ऊंची आवाज देकर कहता है, हामद मेरे दोस्त, अब तुम्हें कोई
نہیں کاٹے گا. ہاں اگر کوئی کاٹنے کی کوشش کرے گا تو میں اسے یہ کہوں گا اگر تمہیں اس درخت کو کاٹنا ہے تو تمہیں پہلے مجھے کاٹنا ہوگا. دیکھو یہ کہہ رہا ہے، اب دھیان دے دیں، تمہاری بات صحیح ہے، آپ کی بات جو ہے وہ صحیح ہے. ماسٹر جی نے یہ بات کلاس میں بتائی ہے کہ استاد جی جو ماسٹر جی ہے اس نے کلاس میں کہا ہے تمہاری بات صحیح ہے. حامد سے انتہائی خوش ہوتے ہوئے یہ، کیا آپ ہم دوست ہیں؟ یہ کہتا ہے کیا ہم دونوں دوست بن گئے ہیں؟ حامد، ہاں اب ہم پکے دوست ہیں. یہ دونوں کہتے ہیں ہم اب پکے دوست بن گئے ہیں. اتنے میں حامد جاگ جاتا ہے، اور حامد جاگتا ہے جو ہی یہ ہوشیار ہو جاتا ہے. یہ اس درخت کے نیچے سویا تھا تو خواب میں یہ دیکھ رہا ہے تو جاگ جاتا ہے. اسی دوران اسے دور سے ایک شخص، اسی دوران جو ہی یہ جاگتا ہے تو یہ نظر دیتا دور سے ایک انسان، ایک شخص ہاتھ میں کلاڑی، اس نے کلاڑی اٹھائی ہے، لے کر آتا ہوا دکھ رہا ہے. کلاڑی لے کر دکھ رہا ہے آتا ہوا، تو اس نے سوچا کہ یہ شاید اسی درخت کو کاٹنے کے لیے آ رہا ہے. تو درخت ڈر کے مارے کانپنے لگا. درخت جو ہے وہ اس طرح کپ کپی ہو گئی، اس کو ڈر کے مارے کانپنے لگا. اور حامد سے کہنے لگا درخت، حامد اب کیا ہوگا؟ حامد کو کہنے لگا اب کیا ہوگا؟ اس نے دیکھا نا وہ شخص آ رہا ہے کلاڑی لے کے، یہ مت کاٹے گا مجھے. تو وہ اپنے دائیں بائیں دیکھ کر ایک دم درخت سے لپٹ جاتا ہے. جو حامد ہے اس نے فوراً درخت کے ساتھ لپٹ گیا یہ، اور کہنے لگا چلانے لگا، چلا کر کہتا ہے، اچھا میرے دوست اب تمہیں کوئی نہیں کاٹے گا، کہ میں نے آپ کے ساتھ دوستی کر لی ہے، اب کوئی نہیں کاٹے گا. ہاں اگر کوئی کاٹنے کی کوشش کرے گا تو میں اسے کہوں گا، اگر کوئی کاٹے گا تو میں اسے کہوں گا، کیا کہوں گا؟ اگر تمہیں اس درخت کو کاٹنا ہے تو تمہیں پہلے مجھے کاٹنا ہوگا. تو بیٹا یہاں تک ہو گیا آج ہمارا، تو لیسن اس سے آگے کل انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے ہم. تو آپ اسے یاد بھی کریں، لکھیں بھی. باقی خدا حافظ.